बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। नाज़रीन, बड़ी खबर है, बहुत बड़ी खबर है और वो खबर फौरी तौर पे मैं आपसे शेयर करना चाह रहा हूँ। और वो खबर ये है कि साबिक वज़ीर आज़म पीपल्स पार्टी के रहनुमा और सेनेट में अपोजिशन लीडर यूसुफ गिलानी ने एक निहायत अहम और बड़ा ऐलान कर दिया है। वो ऐलान क्या है वो इस वीडियो के अंदर उसकी तफसीलात आपको बताएंगे। इससे पहले कि मेन स्ट्रीम मीडिया के अंदर इस बयान को मिस इंटरप्रेट किया जाए, आपके सामने मैं इस बयान की तमाम तर तफसीलात रखना चाहता हूं कि यह बयान किस तनाजुर में दिया गया है और इसके बाद हुकूमत को इस बयान का क्या बड़ा फायदा जो है वो हासिल होने वाला है। पहले इसका बैकग्राउंड जान लें, समझ लें। जो इतलात है हमारी उन इतलात के मुताबिक इस वक्त जो अपोजिशन की जो तीनों बड़ी जमातें हैं पीडीएम में शामिल, यानी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और जमीयत उलमा इस्लाम फजल रहमान, ये तीनों जो जमातें हैं हुकूमत के साथ डील करना चाहती हैं। जी बिल्कुल, हुकूमत से एनआरओ लेना चाहती हैं। और अगर इन तीनों जमातों को एनआरओ मिलेगा तो जो चार मुलाजिम सहाफ़ी हैं, यानी हामिद मीर, तलत हुसैन, सुहेल वड़ाइच और नजम सेठी, इनको भी एनआरओ मिलेगा। और वो एनआरओ क्या होगा? वो एनआरओ जुड़ा हुआ है उन तमाम चीज़ों के साथ कि जब ये जो तीनों बड़ी सियासी जमातें हैं, जब इनके केसेस बंद नहीं होंगे, जब इन्होंने जो फायदे खुद भी हासिल किए सिस्टम से और इन साफियों तक भी पहुंचाए, वो जब सामने आएंगे तो इसका मतलब है कि फिर तमाम बड़ी बड़ी ऐसी चीजें खुलेंगी जिनके ऊपर माजी में पर्दे डाले जाते रहे। इसलिए ये चारों मुलाजिम सहाफ़ी भी अपने कॉलम में, अपनी तहरीरों में, अपने ट्विटर के ऊपर आपने देखा होगा कि इन तीनों जमातों के डील ब्रोकर्स का किरदार जो है वो अदा करते रहे हैं। लेकिन इमरान खान, जिनकी हमेशा से अपने क्रिकेटिंग कैरियर में भी ये आदत रही कि वो डिफेंसिव की बजाय अटैकिंग क्रिकेट, अटैकिंग कैप्टनसी किया करते थे, और अभी भी उन्होंने पॉलिटिक्स में भी वही स्टाइल अपनाया। उनके हामी और मुखालफिन दोनों उनको कहते रहे कि वो सबको साथ लेकर चले, लेकिन उनकी इसी अटैकिंग पॉलिसी की वजह से आज जो है वो अपोजिशन डिफेंसिव है। तीनों ही जो है वो डील हासिल करना चाह रहे हैं। कैसे? नून लीग सिस्टम को गिराने की धमकी देकर डील हासिल करना चाहती थी, नाकाम हुई। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिस्टम को चलाने का लालच देकर डील हासिल करना चाहती है। मुसलसल 6 माह से वो यही बात कर रही है और अभी तक उसका कोई नतीजा नहीं निकला। आज बढ़ के उन्होंने एक और अहम ऐलान किया है, वो इस तरीके से डील हासिल करने की कोशिश में मसरूफ हैं। मौलाना फजल रहमान वो सिर्फ सिस्टम का हिस्सा बनाकर खुद को अपने लिए एक कोई ना कोई सीट मांगकर सिस्टम के अंदर वो डील हासिल करना चाहते हैं। यहां तक कि हमारी इत्तलात के मुताबिक वो तो डिप्टी चेयरमैन सेनेट के ओहदे के अवज भी जो है वो खामोश रहने के लिए तैयार थे, मगर इमरान खान उनसे ब्लैकमेल नहीं हुए। याद कीजिए मौलाना के जो दस्ते रास्त हैं, अब्दुल गफूर हैदरी, कैसे उनका नाम डिप्टी चेयरमैन सेनेट के लिए बास साफियों की जानिब से चलाया गया और ये दावे जो है वो किए जाते रहे कि हुकूमत का चेयरमैन सेनेट बनेगा और डिप्टी जो है फे का बन जाएगा। ये सिर्फ एक कंपेन थी जो मखसूस मुलाजिम साफी करते रहे मौलाना फजल रहमान के लिए डील हासिल करने की, लेकिन नहीं मिली। अच्छा, पीपल्स पार्टी को चेयरमैन सेनेट का ओहदा तो नहीं मिला, मगर उनके पास जो है वह सेनेट में अपोजिशन लीडर की जो नशिस्त है वो उनके हाथ आ गई है। इसी दौरान नवाज लीग से अपोजिशन लीडर का जो चेयरमैन सेनेट का ओहदा था वो उनके पास आना था। उस फैसले के मुताबिक बकौल उनके जो पीडीएम में किया गया, लेकिन वो उनके हाथ नहीं आया। वो उनके हाथ आ रहा था, वो उनके हाथ से फिसल गया। और इस सारे मामले में अगर लूजर है तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज, उसको कुछ नहीं मिला और अब वो सिर्फ खामोश रहने के बदले, यानी कि मरियम नवाज के लिए कुछ ना कुछ डील जो है वो हासिल करना चाह रहे हैं कि किसी तरीके से मरियम नवाज मुल्क से बाहर चली जाएं। ये ताज़ा तरीन जो सिनेरियो है, इसके ऊपर पाकिस्तान की पॉलिटिक्स खड़ी है। इस हवाले से मैं आपको आगाह करना चाह रहा हूं। उसका बैकग्राउंड मैंने आपको दिया और अब मैं आपको बताता हूं कि वो अहम तरीन ऐलान क्या है जिसके बाद कान खड़े हो गए हैं हुकूमत के, माफ कीजिएगा, अपोजिशन की जमातों के, मुस्लिम लीग नवाज के, पीडीएम के कान खड़े हो गए हैं कि ये क्या होने जा रहा है। पीपल्स पार्टी ने ये क्या ऐलान कर दिया। मायूसी फैल गई है पीडीएम के कैंप के अंदर। इसी दौरान ये खबर भी आई कि पीडीएम की जानिब से, पीडीएम के सदर के कहने पर जो है वो शाहिद खाकान अब्बासी ने शोकाज नोटिस जो है वो मुस्लिम लीग नवाज के जो शाहिद खाकान अब्बासी हैं उन्होंने पीपल्स पार्टी को और एएनपी को शोकाज नोटिस भिजवाए।
اس کے اوپر جب یوسفزئی گیلانی کا موقف جاننے کی کوشش کی میڈیا نے، صحافیوں نے سینٹ کے اندر، تو اہم ترین جو ہے انہوں نے بات کی، اور وہاں پہ سینٹ میں انہوں نے کیا کہا؟ سینٹ میں انہوں نے یہ کہا کہ یوسفزئی گیلانی کا یہ کہنا تھا کہ سینٹ میں واضح طریقے سے انہوں نے یہ اعلان کیا کہ وہ پی ڈی ایم کے ووٹوں سے منتخب ہوئے ہیں۔ سینٹ کا اجلاس چل رہا تھا جس کے اوپر شور شرابہ بھی ہوا۔ اعظم نذیر تارڑ جو دعویٰ کرتے ہیں کہ ان کے ساتھ 27 ارکان ہیں، ابھی تک وہ ان کی فہرست نہیں دے سکے، انہوں نے کہا جی ہمارے لیے نشستیں جو ہیں وہ علیحدہ ہونی چاہیے۔ انہوں نے جو آزاد امیدوار ہیں ان کے اوپر جب انہوں نے کسی قسم کا کوئی طنز کیا تو آزاد امیدوار بھی کھڑے ہو گئے دلاور خان صاحب کی قیادت میں، انہوں نے اس کے اوپر اعتراض کیا، انہوں نے بھی اپنے لیے جو ہے وہ علیحدہ نشستیں مانگی۔ لیکن اس دوران یوسفزئی گیلانی کا جو اہم ترین بیان سامنے آیا، وہ اہم ترین بیان یہ تھا کہ وہ پی ڈی ایم کے ووٹوں سے منتخب ہوئے ہیں، وہ اپوزیشن کو ساتھ لے کر چلنے کی کوشش کریں گے۔ یہاں انہوں نے کوشش کا لفظ استعمال کیا، مگر وہ حکومت کی آواز بھی بنیں گے۔ حکومت کی آواز میں انہوں نے یہ نہیں کہا کہ کوشش کریں گے، انہوں نے واضح طور پہ اعلان کیا جو کہ پی ڈی ایم کے ووٹوں سے منتخب ہونے والے پیپلز پارٹی کے اپوزیشن لیڈر ہیں سینٹ کے اندر، سابق وزیر اعظم یوسفزئی گیلانی، انہوں نے یہ اعلان کیا کہ وہ حکومت کی آواز بنیں گے۔ آگے جا کے انہوں نے وضاحت کی کہ جب بھی حکومت ملکی مفاد میں کوئی بھی قانون سازی کرے گی تو ملکی مفاد میں پیپلز پارٹی اس قانون سازی میں حکومت کا ساتھ دے گی۔ جی بالکل، یہ پیشکش کی گئی ہے یوسفزئی گیلانی کی جانب سے، پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے، خاص طور پہ اس بات کے بعد جو کہ براڈ شیٹ کیس کے حوالے سے جب تفصیلات سامنے آئیں اور یہ کہا گیا کہ پاکستان تحریک انصاف کی جو حکومت ہے وہ آصف زرداری کے خلاف جو 6 کیسز ہیں وہ دوبارہ سے کھولنا چاہ رہی ہے۔ ان تمام چیزوں کے باوجود تمام چیزیں حکومت کی نظر میں بھی ہیں، اپوزیشن کے بھی سامنے ہیں۔ نمبر گیم میں آپ کے سامنے رکھ چکا ہوں۔ آزاد امیدوار جو کہ 20 سے زائد تعداد میں سینٹ میں موجود ہیں، ان سے مدد حاصل کرتے ہوئے پاکستان تحریک انصاف کی جو حکومت ہے وہ بہتر قانون سازی کرنے کی پوزیشن میں اس وقت آ چکی ہے، اور اپوزیشن کی اگر دونوں دھڑوں کو ملایا جائے، مسلم لیگ نواز اور پیپلز پارٹی، تو ان کے ارکان کی تعداد جو ہے وہ 42-43 سے آگے نہیں بڑھتی، 40 کے دائیں بائیں رہتی ہے، اور 60 کے قریب ارکان کی حمایت جو ہے وہ حکومت کو حاصل ہو سکتی ہے قانون سازی میں۔ لیکن اس کے باوجود اس قسم کی پیشکش یہ ظاہر کرتی ہے پیپلز پارٹی کی جانب سے کہ پیپلز پارٹی یہ چاہتی ہے کہ شریف آؤٹ ہوں اور زرداری ان ہوں۔ اس کے لیے انہوں نے کوششیں شروع کر دی ہیں۔ یوسفزئی گیلانی وہ ٹرمپ کارڈ ہے آصف زرداری کا، جن کو لانچ کیا انہوں نے، اور نہ صرف پی ڈی ایم کی ساری جماعتوں کو وہ طریقے سے ایک پیج کے اوپر لائے، بلکہ پی ڈی ایم کی تمام جماعتوں سے انہوں نے یوسفزئی گیلانی کو ووٹ بھی دلوائے، اور ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے سینٹ کے اندر جو اپوزیشن لیڈر ہیں اپوزیشن جماعتوں کے، یوسفزئی گیلانی، ان کی جانب سے یہ اعلان کہ وہ قانون سازی میں حکومت کا ساتھ دینے کے لیے تیار ہیں، یہ بہت بڑا اعلان ہے، لیکن میڈیا پہ اس طرح سے اس کو انٹرپریٹ نہیں کیا جا رہا۔ اس کے پتہ نہیں کیا مطلب نکالے جائیں گے، لیکن واضح طور پہ میں یہ خبر، ایک بڑی بریکنگ نیوز آپ کے سامنے اس وقت اس لیے پیش کر رہا ہوں تاکہ آپ ہمارے وہ ویورز جو کہ کریڈیبل سورسز کے ذریعے اس قسم کی خبریں سننا چاہتے ہیں وہ یہ جان پائیں کہ اس آفر کے اندر کیا چھپا ہوا ہے، یہ آفر پاکستان پیپلز پارٹی نے کیوں کی ہے۔ لیکن اس قسم کے حالات اس وقت پیدا ہوتے ہیں جب آپ کا کپتان فرنٹ فٹ کے اوپر کھیلے، جب اس کی نیت صاف ہو، جب وہ این آر او دینے سے انکار کر دے تو پھر اس کے سامنے کے جو راستے ہیں وہ خود بہت کھلتے چلے آتے ہیں۔ اب اس وقت پاکستان تحریک انصاف ایک بہتر پوزیشن میں آ گئی ہے سینٹ میں بارگیننگ کی کہ وہ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نواز کے بغیر بھی بہتر قانون سازی کر سکتی ہے، لیکن اس کے باوجود پیپلز پارٹی اور نون لیگ میں یہ مقابلہ ہے کہ حکومت کس کو منا کر ان سے قانون سازی کروائے۔ پیپلز پارٹی نے تو خود پیشکش کر دی ہے، جبکہ مسلم لیگ نواز بھی ذرائع سے اس قسم کی پیشکش کرنے کی کوشش کر رہی ہے، جس کے بدلے میں وہ صرف اور صرف یہ چاہتی ہے کہ کسی طریقے سے مریم نواز کا نام ECL سے نکلے، ان کو ریلیف ملے اور مریم نواز جو ہے وہ باہر چلی جائیں۔ مولانا فضل الرحمان کے ہاتھ اس دوران کیا آیا؟ وہ ہاتھ ملتے رہ گئے، اس لیے کافی دنوں سے وہ خاموش ہیں۔ یہ تھی تازہ ترین لیٹسٹ پولیٹیکل ڈیولپمنٹ جو میں نے آپ کے سامنے رکھنی تھی۔ فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، آپ کے فیڈ بیک کی وجہ سے ہم یہ ویڈیوز آپ کی خدمت میں زیادہ بہتر طریقے سے پیش کر پاتے ہیں۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔